बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता में दोबारा खौफनाक जंग छिड़ गई है। अमरीकी जंगी तैयारों ने बुशहर के अहम तरीन तंसीबात के ऊपर हमला किया है, लेकिन जवाब में ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम ने अमरीकी जंगी तैयारा मार गिराया है, जबकि जवाबी वार में कुछ और अहम तरीन कामयाबियां मिली हैं। 2 डिस्ट्रॉयर्स जो हैं वो तबाह कर दिए गए हैं अमेरिका के। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आखिर अब मामलात किस तरफ जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है कि काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर बजाय इसके कि जो मुज़ाकरात का अमल है उसके आगे बढ़ते हुए मामलात बेहतर हों, लेकिन ये बतदरीज खराब होते चले जा रहे हैं और उसकी वजह अमेरिका की जानिब से हट धर्मी वाला रवैया है। नाज़रीन, एक तरफ तो अमेरिका चाहता है कि किसी तरीके से मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब हों और हम जंग की जानिब ना बढ़ें, क्योंकि उनको अंदाजा हो चुका है कि यहाँ पे वो जंग में बहुत बुरी तरह से फंसने वाले हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये पता चले कि पाकिस्तान की जो अमन के लिए की जाने वाली कोशिशें हैं वो एक लम्हे को लगता है कि बिल्कुल कामयाब हो गए हैं, दूसरे लम्हे अमेरिका की जानिब से कुछ ऐसा एक्शन किया जाता है कि जिससे यूं लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया है। नाज़रीन, ईरान का सबसे अहम तरीन शहर बुशहर, क्योंकि वहां पर एटमी पावर प्लांट भी मौजूद है, वहां पे इनके जो कमांड फोर्स का हेडक्वार्टर है वो भी मौजूद है। तो वहां पर आज जो है वो तबाहकुन धमाके सुनाई दिए हैं और इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक फिजा के अंदर जंगी तैयारों और ड्रोन्स की मौजूदगी की इत्तलात जो हैं वो बताई गई हैं, जिसके बाद ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव हुआ और बताया गया है कि करम और कंगान का जो इलाका है सूबा बुशहर के अंदर, वहां पर ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम ने अमरीकी तैयारे को मार गिराया है। इस वक्त जो तैयारा है और पायलट है उसकी तलाश के लिए, तैयारे के मलबे की तलाश के लिए जो टीमें हैं वो इस वक्त एक्टिवली सर्च कर रही हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान ने स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ के अंदर अमेरिका की जानिब से जो कल इनके बहरी जहाज़ों के ऊपर हमला किया गया था उसका जवाब इस तरह से दिया गया है कि आज मिसाइलों से और ड्रोन से 2 इनके डिस्ट्रॉयर्स जो हैं अमेरिकी नेवी के उनको तबाह कर दिया गया है। नाज़रीन, ईरान की जानिब से ये जो सख्त तरीन रद्द-ए-अमल दिया जा रहा है ये शायद अमेरिका के लिए एक बड़ी वार्निंग भी है और अमेरिका को थोड़ा सा अंदाजा भी हो गया है कि ईरान के साथ अगर वो उलझेंगे तो मामलात उनके लिए ज्यादा खतरनाक हो जाएंगे। यहाँ पे आपको नाज़रीन ये भी बताते चलें कि अमेरिका की जानिब से लगता है कि ये एक छोटा सा टेस्टर लगाया गया है कि जिसमें ईरान को देखा जाए कि ये किस तरह का रद्द-ए-अमल देते हैं। अब ईरान ने एक तो ये कि अमेरिका के तैयारे को मार गिराने की जो खबरें हैं वो ईरानी नेशनल मीडिया के ऊपर बिल्कुल वाज़ेह तौर पर बताई जा रही हैं कि ये जो तैयारा है ये तबाह किया गया है और अमेरिका के सेंटकॉम की जानिब से इसकी तस्दीक नहीं की गई है, लेकिन आपको पता है अमेरिका बात को मानता है लेकिन थोड़े टाइम के बाद। अब अमेरिका को अंदाजा ये हो गया है कि ईरान के पास ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद है जो कि F-35 से लेकर F-22 है और इसी तरह से F-16 जंगी तैयारे उनको तबाह करने की सलाहियत हासिल कर चुका है। और अभी भी अगर एक तैयारा तबाह हुआ है तो इसका मतलब है कि अमेरिका के जो खदशात हैं वो दुरुस्त हैं और अमेरिका को अब ईरान के साथ मुज़ाकरात के अलावा कोई रास्ता जो है वो नहीं बचा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान इस वक्त कोशिशें तो ये कर रहा है कि किस तरीके से जंगबंदी हो जाए और इस हवाले से अमरीकी हुकाम ये कह रहे हैं कि ईरान जो है उसने जो मुसवदा भेजा था उसमें सिर्फ 2 पॉइंट हैं जिसके ऊपर अमेरिका मुतफिक नहीं है। वो हैं एक एटमी मामला और दूसरा जो है वो स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ का। ये 2 ऐसे पॉइंट हैं जहां पे इस वक्त डेडलॉक है और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो सिर्फ इन दोनों मामलात के ऊपर वो चाहते हैं कि अगर ईरान आर्जी तौर पे हमारे साथ एटमी मामले पर समझौता कर ले तो हम जो है वो जंगबंदी कर सकते हैं, अगर मुस्तकिल ना भी हो तो आर्जी तौर पे वो रजामंदी जाहिर कर दे। तो इस हवाले से बताया जा रहा है कि कुछ चीजें जो हैं वो बेहतरी की जानिब बढ़ेंगी, लेकिन इस वक्त जो कशीदगी है मशरिक़ वुस्ता के अंदर वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि अमेरिका की जानिब से
بشہر کے اوپر میں بھی کہ ایٹمی تنصیبات کے اوپر حملہ کرنے کی پلاننگ کی گئی ہو، لیکن ایران چونکہ مکمل طور پہ ایکٹیو اور تیار ہے، اور ان کا ڈیفنس سسٹم جس نے F-35 تک کے جو اسٹیلتھ طیارے ہیں ان کو مار گرایا ہے، اگر یہ آج بھی طیارہ مار گرانے میں کامیاب ہوا ہے تو پھر میرے خیال میں ایرانی فضائی حدود پر مکمل طور پہ ایرانی فضائیہ کا کنٹرول ہے، ایرانی ڈیفنس سسٹم کا کنٹرول ہے۔ اگر امریکہ دوبارہ جنگ شروع کرے گا تو اس کو شدید نقصان اٹھانا پڑے گا۔ پہلے ہی تقریباً 45 جنگی طیاروں کی تباہی کا جو ہے وہ پینٹاگون کی جو رپورٹ ہے اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ جو ایران نے اس جنگ میں امریکہ کے تباہ کیے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کل امریکہ کے جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کے اوپر بھی حملہ ہوا تھا، اس حملے کو ناکام بنانے کا دعویٰ سینٹکام کی جانب سے کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ حملہ ہوا، بالکل ہوا، لیکن اس حملے کو ہم نے ناکام بنا دیا ہے۔ اس وقت صورتحال کافی زیادہ کشیدہ ہے، ہر گزرتے لمحے یوں لگ رہا ہے کہ ایک بڑی خوفناک جنگ بھی شروع ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت جو مغربی ماہرین ہیں جو امریکہ اور اسرائیل کی نیچر سے واقف ہیں، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ امریکہ زیادہ سے زیادہ وقت لینا چاہتا ہے مذاکرات کی آڑ میں، اور اس سے بہت زیادہ اور اچھے ریزلٹس حاصل کرنے کی توقع جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور اسی وجہ سے شاید پاکستان کے اوپر بھی دباؤ بڑھانے کی کوشش کی گئی، جب پاکستان کو کہا گیا کہ وہ ابراہم اکارڈ جو ہے اس کا حصہ بنے، جس پر پاکستان نے جواب دے دیا۔ تو اب امریکہ جو ہے وہ چاہے گا کہ یا تو ایران کے ساتھ وہ ڈائریکٹ ڈیل کرے اور پاکستان کو جو ہے وہ سائڈ پر کرے، کیونکہ اس نے جس امید پہ کیا تھا کہ پاکستان یہ ٹائٹل ڈیفینیٹلی اپنے گلے ڈالنا چاہے گا کہ جنگ بندی کے لیے ہم نے جو ہے وہ ہر حربہ استعمال کیا، اور اس میں امریکہ یہ جو یہ کہے گا جی کہ یہ دیکھیں اس نے بڑا کام کیا، اور ہم پاکستان کے حوالے سے بھی کامیاب یہ نہیں سمجھیں گے کہ ہم نے کامیابی حاصل کر لی ابراہم اکارڈ میں پاکستان کو شامل کر کے۔ لیکن پاکستان کے جواب کے بعد اب امریکہ جو ہے مے بی کہ ڈائریکٹ کچھ چیزیں کر لے، لیکن ایرانی جو ہیں وہ بغیر کسی سازش کے خصوصاً پاکستان کے وہ بات نہیں کریں گے، کیونکہ ایرانیوں کو نہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر ٹرسٹ ہے اور نہ ہی ان کے کسی بھی عہدیدار کے اوپر یا پھر ان کے کسی بھی قول و فعل کے حوالے سے۔ وہ تو ہمیشہ کہہ رہے کہ امریکہ یہ ڈرامے بازی کر رہا ہے، وہ کسی وقت بھی ایران کے اوپر حملہ کرے گا، اور بشہر کے اوپر ہونے والا حملہ اسی سلسلے کی کڑی، اور کل جو حملہ ہوا بندر عباس اور جنوبی ایران کے علاقوں کے اوپر وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ حملے بھی جاری رہیں گے، اور جنگ بندی کا جو ہے وہ بھی ایک ڈرامہ کیا جاتا رہے گا۔ تو اس وقت معاملات خاصے کشیدہ ہو رہے ہیں، مشرق وسطیٰ ایک بار پھر ایک خوفناک تباہی کے دہانے پہ آن کھڑا ہوا ہے۔ عرب ممالک لیکن اس پورے معاملے میں خاموش بن چکے ہیں، اور اب آہستہ آہستہ اتحاد بڑھانے کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ عمان کو بھی اب اپنے گرد خطرات محسوس ہونا شروع ہو گئے۔ خود لینڈسے گراہم کا ایک انٹرویو میں دیکھ رہا تھا، اس نے کہا جی خلیجی ممالک کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ امریکہ کے ساتھ تعاون کرے ایران کے خلاف، اگر وہ تعاون نہیں کریں گے تو تباہی ان کا مقدر بن جائے گی۔ جس طرح سے سلطنت عمان کو تباہ کرنے کی انہوں نے دھمکی دی، یہ کھلی جارحیت اور کھلا یوں سمجھ لیجئے کہ بدماشی والا رویہ ہے جو کہ اس وقت اختیار کیا جا رہا ہے۔ لگتا یہ ہے کہ امریکہ کو ایران کے ساتھ جنگ شروع کرنا مہنگا پڑ چکا ہے، اور جو کچھ ایکسپیکٹیشنز تھیں وہ ساری کی ساری ناکامی کے بعد امریکہ اب میں بھی کہ کوئی بڑے اقدامات اٹھانے کی کوشش بھی کر سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔